खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और प्यारे नाम में तमाम नाजरीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ और मसीह में आप सब की सलामती चाहता हूँ। मेरी तरफ से आप सबको मैरी क्रिसमस। खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ आज के खूबसूरत वक़्त के लिए जो उसने फराहम किया ताकि आपके साथ मिलकर विनिंग सोल के दरमियान दुआ भी कर सकूँ आपके लिए। आज मेरे बड़े खूबसूरत मेहमान हैं, UCH के लवर्स हैं और UCH के हम टीम से हम आज बात करेंगे नाजरीन। और आप जितने भी देख रहे हैं मैं आपको भी इनकरेज करना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम के तलक से जब आप देखें तो यकीनन आप इस प्रोग्राम के वसीला से आप बरकत भी पाएंगे। और मेरी दुआ है कि आप सब UCH को दुआ में भी याद रखें ताकि UCH को खुदा बढ़ाए और कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। तो मैं सबसे पहले प्यारे भाई कैनत अरशाद साहब आपको वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। और मुझे खुशी है कि आज मैं आपके साथ विनिंग सोल दोबारा से कर रहा हूँ। और इसी तरह प्यारे भाई जनाब इमरान टाइटस भट्टी साहब आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। इसी तरह मैं अपने प्यारे भाई साजिद सराज साहब को भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ी खुशी है कि आज क्रिसमस का ये सीज़न है और आज आपके साथ प्रोग्राम हो रहा है। और इसी तरह मैं प्यारे भाई पास्टर सैमुअल साहब आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। खोखर साहब खुदा आपको बरकत दे। आप लवर हैं UCH के, आप बड़ी आवाज़ उठाते हैं। खुदा आपको बरकत दे और एक दिन का आप प्रोग्राम भी कर रहे हैं, आपको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। एक दिन आइजक टीवी के साथ, प्रेज द लॉर्ड। तो इसी तरह प्यारे भाई रियाज नवीद आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। खुदा आपको बरकत दे और कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। और इसी तरह जनाब फ्रांसिस दागर साहब आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाजरीन जितने भी आप देख रहे हैं आएँ अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ करेंगे। दुआ के साथ इस प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। मैं दरख्वास्त करूँगा पास्टर सैमुअल खोखर साहब से कि आप दुआ में रहनुमाई फरमाएं। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुद्दस जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं क्यों जो तू भला है, तेरी शफ़क़त अब्दी है और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदावंद आज का सारा जो विनिंग सोल प्रोग्राम है, खुदा के अजीम खादम पास्टर अनवर फजल, जो पूरी दुनिया में लोग इसको देखते हैं, खुदावंद आज जो UCH की टीम एडमिनिस्ट्रेटर साहब आए हैं, UCH लवर्स आए हैं, UCH फ्रेंड्स जो मिल जुल कर खुदावंद हॉस्पिटल की जो फलाह के लिए, उसकी खुदावंद तरक्की के लिए जो काम कर रहे हैं, वहाँ वार्ड्स बना रहे हैं, वहाँ खुदावंद मुख्तलिफ यूनिट लगा रहे हैं, ICU को वो लगाना चाह रहे हैं और वसाइल उनके पास बहुत लिमिटेड हैं। लेकिन मेरे आका यस्सु अल मसीह जो सारी दुनिया कायनात का खालक और मालक है, प्रोवाइडर है, यहोवा यरी है, आए खुदावंद अपना आसमान UCH के लिए आए खुदावंद खोल दे। रेस्टोरेशन जो है खुदावंद वहाँ हो रही है, उसमें आए खुदावंद लोगों के दिल खोल ताकि आए खुदावंद अंदरून मुल्क बैरून मुल्क से आए खुदावंद उस हॉस्पिटल को जो 25-30 साल पहले जो है खुदावंद पूरे पाकिस्तान के अंदर उसकी एक पहचान थी। और आए खुदावंद तेरे आगे दुआ करते हैं, मिन्नत करते हैं कि दोबारा से वही आए खुदावंद बल्कि उससे भी ज़्यादा आए खुदावंद वहाँ आए खुदावंद मरीज़ आएँ, वहाँ आए खुदावंद डॉक्टर्स, ताकि खुदावंद हॉस्पिटल जिसका नाम यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल है और उसकी जो सलीब है, जिस सलीब के साए के तले हम सब एक हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन। किसी भी हम आए खुदावंद चाहे किसी भी मिशन से, डिनोमिनेशन से, किसी भी कलीसिया से हमारा अगर ताल्लुक है, लेकिन जहाँ यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल का नाम आता है, सलीब का निशान आता है, तो हम सब मुत्तहिद हो जाएं। आज का पूरा प्रोग्राम आए खुदा तेरे ओवर हैंड करते हैं। खुदा के खादम जो भी सवालात करें, जो भी एक दूसरे से पूछें और जो भी यहाँ बैठे मेहमान अपना मैसेज डिलीवर करें, पूरी दुनिया में खुदावंद वो बरकत का बायस बने। यीशु अल मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन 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 आमीन। थैंक यू वेरी मच पास्टर सैमुअल खोखर साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। आपने बड़ी खूबसूरत दुआ की और मेरा ईमान है, खुदा के कलाम में लिखा है जो कुछ तुम ज़मीन पर बांधोगे मैं आसमान पर बांध दूंगा, जो कुछ तुम ज़मीन पर खोलोगे मैं आसमान पर खोल दूंगा। और मेरा ईमान है कि खुदा UCH के लिए बड़े दरवाज़ों को खोल रहा है और खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। तो प्यारे भाई इमरान, आप ये बताएं कि अब क्या अपडेट्स हैं, क्योंकि पहले हमने प्रोग्राम किया था, अब क्या इम्प्रूवमेंट हुई हैं, हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें। थैंक यू वेरी मच भाई साहब। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप
ایک لمبا سفر کر کے ابھی پاکستان پہنچے ہیں اور آپ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ یہ کرسمس کا پروگرام ہے اور ہم یو سی ایچ کے ساتھ مل کے منائیں، تو اس کے لیے ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں۔ میں تمام ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو بھی آپ کو ماضی کے پروگرام میں بتایا اور جو فرینڈز آف یو سی ایچ اور لورز آف یو سی ایچ کے پیجز پہ، سوشل میڈیا پہ آپ اپڈیٹس دیکھتے ہیں، میں تمام لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند کی مہربانی سے جو آپ دیکھتے ہیں، جو آپ سنتے ہیں، میں اس کو بالکل 100% انڈوز کرتا ہوں۔ اور یہاں ایک بڑی امپورٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا بھیجا ہوا ایک روپیہ پیورلی یو سی ایچ کی ریسٹوریشن کے لیے استعمال ہو رہا ہے، ایکوپمنٹ پرچیز کرنے کے حوالے سے ہو، رینوویشن کرنے کے حوالے سے ہو، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ یو سی ایچ ایک بہت بڑا ادارہ ہے، بیسکلی بائی برتھ یہ 216 بیڈ کا ہاسپٹل ہے، تو اس کو سارے کو رینوویٹ کرنا بہت زیادہ دعاؤں کی اور وسائل کی ضرورت ہے۔ اور میں بالکل اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے یہ آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ کسی قسم کی باتوں پہ جو آپ کو بتائی جاتی ہیں کہ آپ کے پیسے جو ہیں وہاں پہ شاید مہنگے لوگوں سے کام کروایا جا رہا ہے یا کمپیٹنٹ لوگوں سے کام نہیں کروایا جا رہا، تو میں آپ کو یہ بالکل بتانا چاہتا ہوں کہ قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس چیز کو بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی پراپر پروفیشنل سکلز ہیں یا نہیں ہیں، اور مارکیٹ میں اگر ہمیں چیز 10 روپے کی مل رہی ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ سٹینڈرڈز کو مینٹین رکھتے ہوئے ہم اس کو 8 روپے کی، 9 روپے کی، جہاں تک ممکن ہو سکے ہم اس کو لیں۔ تو اس بات کی مکمل تسلی رکھیں کہ پراپر سٹینڈرڈز کے مطابق اور پراپر لوگوں سے کام کروایا جا رہا ہے۔ پریز دی لارڈ، خداوند آپ کو برکت دے۔ اور مجھے پتہ ہے کہ آپ روح رواں ہیں یو سی ایچ کے، اور خداوند کے فضل سے آپ بڑے اچھے لوگوں سے بھی کام کروا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو آپ پر اعتماد بھی ہے، لوگ آپ سے پیار بھی کرتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارے پاس خدا کے خادم ڈائریکٹر بورڈ آف یو سی ایچ ہیں، کینت ارشاد صاحب۔ کینت بھائی، پہلے نمبر پر تو آپ بڑے پیارے لگ رہے ہیں، کرسمس کا سیزن بھی ہے، اور آپ یہ بتائیں کہ کیا جو عمران بھائی بتا رہے تھے، اور آپ کیا کہیں گے آج ہمارے ناظرین کو؟ سب سے پہلے تو پاسٹر جی میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، وننگ سول کے حوالے سے آپ نے پھر یو سی ایچ کے بارے میں سوچا اور پروگرام آج کا پلان کیا۔ عمران صاحب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں یو سی ایچ کے، انہوں نے جو کچھ بھی بتایا میں اس کو انڈورس کرتا ہوں، اور آن بہاف آف دا بورڈ بالکل ہم ایک پیج پہ ہیں اور مل کے کام کر رہے ہیں۔ آئی ایم گریٹفل ٹو دا لورز آف یو سی ایچ اینڈ فرینڈز آف یو سی ایچ کہ وہ سب مل کے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اب چونکہ آپ کو شاید کام سلو نظر آتا ہو، لیکن اب کام اس جگہ پہ پہنچ گیا جہاں اس میں بالکل ایک ٹیکنیکل پروفیشنل چیزوں کا ان کو انسٹال کیا جا رہا ہے، تو اس لیے اس پروسیس کو تھوڑا سا سلو آپ کو نظر آ رہا ہوگا، لیکن کام چل رہا ہے۔ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کام اپنی جگہ ہے۔ میں نے ایک چھوٹی سی ذمہ داری لی ہوئی ہے، چھوٹی نہیں بہت بڑی ذمہ داری غالباً، کہ کالج آف نرسنگ کو وہاں پہ اسٹیبلش کیا جائے۔ پہلے وہ اسکول آف نرسنگ تھا، ہم اس کو اپ گریڈ کر کے کالج آف نرسنگ، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم وہاں بی ایس این کلاسز شروع کریں، کچھ اسپیشلائزیشنس کی ٹریننگز وہاں شروع کریں۔ تو میری کانسنٹریشن ادھر ہے، لیکن میں ساتھ ساتھ مانیٹر کر رہا ہوں دوسرے سارے بھی جو کام چل رہے ہیں، اور میں اس خدا تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے آپ سے جو بھی دیکھ رہے ہیں، جو بھی دوست ہمارے بیرون ملک ہیں، وہ ہماری مدد کر رہے ہیں اور بڑھ چڑھ کر رہے ہیں، اور ہم ان سب کے شکر گزار ہیں۔ اور آخر میں کہوں گا کہ پاسٹر جی وی لوکنگ فارورڈ کہ آپ آئیں اور وزٹ کریں، اور اس میں بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں اس کی ڈیولپمنٹ میں۔ Praise the Lord. In the end, I just want to wish all the viewers a very Merry Christmas and a very prosperous New Year. Thank you. تھینک یو ویری مچ کینت بھائی، آپ نے بڑا خوبصورت کہا ہے، اور ضرور ہم وزٹ بھی کریں گے، اور آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں کہ یو سی ایچ کو خدا بڑھائے، کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ اور جتنے بھی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، یو سی ایچ کو دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، اور اگر خدا آپ کو توفیق دے، یہ ضرور آپ اس پروجیکٹ میں
آپ ان کے ساتھ کھڑے بھی ہوں. کلام میں لکھا دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ کام کر رہے ہیں عمران صاحب, کینت بھائی, ان کی ساری ٹیم, ہم سب کو ان کے لیے دعا بھی کرنا ہے اور ان کے ساتھ کھڑے بھی ہونا ہے. تو اسی طرح پادری ساجد سراج صاحب, آپ کو بھی میں نے دیکھا, آپ نے بڑی کاوش کی, محنت کی, آپ نے بڑا وہاں لوگوں کو لے کر کلین بھی کیا, اور آپ نے بڑا اس کو یعنی کہ دوبارہ سے بحال کرنے میں آپ کا بھی بڑا ہاتھ ہے, ٹیم کا بھی. تو آپ بتائیں کہ ایک پاسٹر ہوتے ہوئے, کہ میں پاسٹرز کو دیکھتا ہوں کہ وہ اکثر پاسٹر جو ہوتے ہیں ان کو کوئی فائدہ ہو تو پھر وہ اس میں پاؤں لگاتے ہیں, ورنہ نہیں لوگ پاؤں لگاتے. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کا جو نظریہ ہے وہ, کیونکہ آپ کا ایک لگو ہے, آپ کنگڈم مائنڈڈ پرسن ہے, تو آپ کیا ناظرین کو آج کہیں گے اس کے بارے میں؟ میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ فائدہ ہو تو کام کرتے ہیں, نہیں فائدہ ہو تو نہیں کرتے. سب سے پہلے تو پادری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کے انویٹیشن کا کرسمس سیزن میں ایک دفعہ پھر یو سی ایچ کو پروموٹ کرنے کے لیے جی آپ نے دعوت دی, اور آئزک ٹی وی کا بہت شکریہ. یہ بات بالکل درست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک پاسٹر جو ہوتا ہے اس کی ہولسٹک اپروچ جی ہونی چاہیے, اور ہوتی بھی ہے, جیسے مسیح یسوع کی تھی. جی وہ ٹیچنگ بھی کرتے تھے, پریچنگ بھی کرتے تھے, اور ہیلنگ بھی کرتے تھے. تو تینوں چیزیں جس میں یہ ایک شخص کی پوری شخصیت جو ہے وہ انوالو ہے, جس میں اس کی سماجی ضروریات ہیں, مالی ضروریات ہیں, اس کی نفسیاتی ضروریات ہیں. تو ایک پاسٹر کو میرا خیال میں ہم سمجھتے ہیں جب ہمارے سامنے بھیڑیں کھڑی ہیں تو ہم نے ان کو پانی بھی پلانا ہے, ہم نے ان کو ہری ہری چراگاہوں میں بھی لے کر جانا ہے, ہم نے ان کی آسائش کا بھی دھیان رکھنا ہے, ان کو خوف سے بھی بچانا ہے, دشمنوں سے بھی بچانا ہے, ہر طرح سے بچانا ہے. تو یہ نہیں کہ میں نے پانی ان کو پلا دیا تو میری ذمہ داری ختم ہے, یا میں نے ان کو گھاس کھلا دیا تو میری ذمہ داری ختم ہے, یا میں نے ان کو ایک جگہ سے لے کر وہاں پہنچا دیا تو میری ذمہ داری ختم ہے. وہ ذمہ داری رہتی ہے بینگ اے پاسٹر. تو پچھلے پروگرام پہ بھی میں نے ذکر کیا کہ میرا ایک ویل ڈگنگ کا جو میں نے کانسیپٹ جو ہے وہ بائبل سے کنسیو کیا. آئزک ٹی وی پر موجود آئزک کی بات کرتا ہوں, اسحاق کی. جب اس نے ابراہیم کے دور میں بند کنویں دوبارہ کھودے اور پھر ان کے وہی نام رکھے جو ان کے پہلے سے موجود تھے, اور پھر نئے کنویں بھی کھودتا گیا وہ ساتھ ساتھ. تو یہ اٹ واز جسٹ اے ری ڈگنگ آف کلوزڈ ویلز. تو ہمارے بہت سارے ادارے ایسے ہی ہیں جیسے بند کنویں ہیں یا کلوزڈ ہیں, بڑے قریب ہیں بند ہونے کے. تو ایسے تو یہ خدا نے ایک خاص گفٹ دیا جس کو استعمال کرتے ہوئے یو سی ایچ میں ہم داخل ہوئے ود دا سپورٹ اینڈ ہیلپ آف ایڈمنسٹریشن اینڈ بورڈ ممبر, پرٹیکولرلی کینت ارشاد صاحب جو ہمارے درمیان میں بیٹھے ہیں, ان کی وساطت سے. تو سارا صفائی ستھرائی کا کام تو ہم نے دیکھا بہت زور و شور سے ہوا, لینڈسکیپنگ اور وائٹ واش, اس کی فیس اپ لفٹنگ, ایوری تھنگ. تو اب جو بالکل ٹوٹلی ٹیکنیکل کام جو ہے وہ شروع ہوا ہے. سب سے پہلے صفائی وغیرہ کرنے کے بعد ہم اندر داخل ہوئے, او پی ڈی جو تھی وہ اس کو ہم نے کیا, رینوویٹ کیا, اور وہ بڑی خوبصورت رینوویٹ کر کے ایڈمنسٹریشن کے حوالے کیا, وہ چل رہی ہے. کنسلٹنٹس ڈاکٹرز وہاں پر بیٹھ رہے ہیں. پھر ایکس رے مشین کا بڑا مسئلہ تھا, ایکس رے مشین نہیں تھی, یعنی سی آر سسٹم جو کہ بہت مہنگا تھا, 25 سے 30 لاکھ کا وہ تھا. تو وہ ہم نے دوستوں کے مدد سے وہ ارینج کیا. اب ایکس رے ڈپارٹمنٹ جو ہے نا, وہ ایکس رے وہاں پر ہوتے ہیں, الٹرا ساؤنڈ وہاں پہ ہوتی ہے. پھر وارڈ کا کام شروع کیا. وارڈ کے بالکل نیچے ایمرجنسی ہے جس کا کام تقریباً 85 to 90% جو ہے وہ کمپلیٹ ہے. وارڈ کا بھی تقریباً اتنا ہی ہے. تو خدا نے بڑا فضل کیا ہے ایکچولی, اور اگلے سال شروع میں ہی اگلے جو دوسرے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی رینوویشن کے لیے شروع ہو رہے ہیں, اور لوگ ملتے چلے جا رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, بڑے اچھے لوگ شامل ہو رہے ہیں. تو وسائل جو ہیں وہ ہمیشہ موجود ہوتے ہیں ایکچولی, لیکن وسائل تک پہنچنا یا وسائل کو جو ہے وہ گریب کرنا, یہ ایک بڑی اہم چیز ہوتی ہے, جس میں ابھی تک تو ہم کامیاب ہیں کہ لوگ ہم پر ٹرسٹ کر رہے ہیں. یو سی ایچ کی بحالی کے علاوہ جو ٹرسٹ کا بحال ہونا تھا,
भरोसे का, एतमाद का बहाल होना था, वो बड़ी बात थी जो कि बहाल हुआ है और खुदावंद के फजल से लोग आ रहे हैं और हम काम को आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। और जल्द ही आगे अब 6 महीने देखिएगा और सूरत हाल तब्दील होगी। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हम आपकी सारी खिदमत को अप्रिशिएट करते हैं और मेरी दुआ है कि खुदा आपको, आपकी फैमिली को भी बरकत दे और आपकी सारी टीम को भी, और खुदा के फजल से खुदा के खादम साजिद सराज साहब आपको मल्टीप्लाई ब्लेस करे, क्योंकि आपकी जो सोच है वो किंगडम माइंडेड है। और मैं जितने भी आप नाजरीन देख रहे हैं, आपको भी खुदा बरकत दे। आप ज़रूर आप इनके लिए दुआ भी करें और उनके साथ खड़े भी हों। तो नाजरीन आए, हम एक क्रिसमस का गीत सुनते हैं और क्रिसमस के गीत के बाद और बात करते हैं। आए ये गीत सुने और बरकत पाएं। La ra ra ra, la ra ra ra, ha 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 ha, la ra ra ra, la ra ra ra. चमका सितारा देखो आधी रात, चमका सितारा देखो आधी रात, चमका सितारा, चमका सितारा, चमका सितारा आधी रात. अजब नजारा देखो आधी रात, आधी रात. देखा नजारा, देखा नजारा, देखा नजारा आधी रात. चमका सितारा देखो आधी रात, आधी रात. खुदा आज पैदा हुआ, राज़ इलाही पैदा हुआ, इब्ने खुदा आज पैदा हुआ, पैदा हुआ, पैदा हुआ, पैदा हुआ ए आधी रात. चमका सितारा देखो आधी रात, आधी रात. चमका सितारा, चमका सितारा, चमका सितारा आधी रात. अजब नजारा देखो आधी रात, आधी रात. गाते हैं सारे पीरो जवा, खुशियाँ करता सारा जवा. गाते हैं सारे पीरो जवा, खुशियाँ करता सारा जवा. आया मसीहा, आया मसीहा, आया मसीहा आधी रात. चमका सितारा आधी रात, आधी रात. चमका सितारा, चमका सितारा, चमका सितारा आधी रात. अजब नजारा देखो आधी रात, आधी रात. का देखो खालिक मिला, दुनिया का देखो मालिक मिला. दुनिया का देखो खालिक मिला, दुनिया का देखो मालिक मिला. मालिक मिला, मालिक मिला, मालिक मिला है आधी रात. चमका सितारा देखो आधी रात, आधी रात. चमका सितारा,
चमका सितारा आधी रात, अजब नजारा देखो आधी रात ये ला रा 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 ला रा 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 रे रे रा हा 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 ला रा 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 ला रा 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 हे हे। प्रेज द लॉर्ड। नाजरीन, अभी आपने चमका सितारा आधी रात ये गीत सुना है। आप देखें कितना खूबसूरत गीत आपने सुना है। और इसी तरह हम बातचीत करते हैं खुदा के खादम पास्टर सैमुअल खोकर साहब से। पास्टर सैमुअल खोकर साहब, नाजरीन ने आपका ये गीत बड़ा खूबसूरत सुना, अभी बरकत पाई, मुझे भी बड़ी बरकत मिली है। तो आपको ये किस तरह शौक़ आया? ये गीत भी आप लिखते हैं, पास्टर भी हैं, आप प्रीचर भी हैं, आप हर फन मौला है, यूसीएच लवर भी हैं, तो कैसे आप बताएं थोड़ा इसके बारे में? थैंक यू वेरी मच पास्टर साहब। मैं जब बचपन में मुझे शौक़ था चर्च में, यंगस्टराबाद मेरे वालिद साहब वहाँ प्रीच थे, तो आई वॉज इन 2 क्लास, तब मैंने हारमोनियम बजाना सीखा है, क्योंकि मेरे वालिद साहब बहुत अच्छा हारमोनियम प्ले करते थे। तो उस वक्त से मुझे शौक़ पैदा हुआ। और फिर मैंने संडे स्कूल में जो मुकाबले होते थे, सिंगिंग कंपटीशन, आज भी हमारे घर में अवार्ड्स हैं। आहिस्ता आहिस्ता फिर मैं खुदा के खिदमत में भी फिर आया। जो ये गाना है ये हमें हमारी फैमिली को विरसे में मिला है। मेरे वालिद साहब बहुत अच्छे गॉस्पेल सिंगर थे, और उसके बाद मेरे तमाम बहन भाई, हम भी 8 बहन भाई हैं, और हमारी एक सिंगिंग टीम थी। हमने 3 दफ़ा यंगस्टराबाद में एक अवार्ड है जो 3 साल आप कंटिन्यू उसको आप अगर फर्स्ट आते हैं तो फिर टाइटल वो आपको मिलता है। तो अकमल मेमोरियल सिंगिंग कंपटीशन वहाँ हर साल होता था, तो उसमें हमने ये अवार्ड हमें मिला, और आज भी वो जो शील्ड है वो हमारे घर में है। प्रेज द लॉर्ड। तो इसके साथ साथ पास साहब ये गीत खुदावंद की ब्लेसिंग है कि मैं खुद कंपोज भी मैंने किए हैं काफ़ी, लेकिन अभी थोड़ा मेरा एस्थमेटिक प्रॉब्लम है, उसकी वजह से गर्मियों में मैं ज़्यादा जो है गा सकता हूँ। तो अब मैं बात करना चाहता हूँ यूसीएच की। आज क्योंकि आज की जो हमारा विनिंग सोल है रिगार्डिंग यूसीएच है, तो मेरा मिशनरी घराने से ताल्लुक़ है। तो पूरे पाकिस्तान के अंदर हमने देखा है जितने भी मिशनरी हॉस्पिटल हैं। मैं तकरीबन 3 दिन पहले साहिवाल बिशप इब्राहिम क्राम डैनियल साहब, उनके वहाँ हम शो करने गए थे एक दिन आइजक टीवी के साथ। तो उन्होंने मिशन हॉस्पिटल का विज़िट कराया, तो मेरे जहन में ये था कि जैसे सियालकोट मिशन हॉस्पिटल, यूसीएच का तो शुक्र है खुदावंद का कि अब इमरान टाइटस साहब की क़यादत में 2014 से एज एडमिनिस्ट्रेटर इन्होंने अपना मनसब संभाला, और इनकी जो सर्विसेज है आउटस्टैंडिंग है। बड़े क्रिटिकल सिचुएशन में ये आए, लेकिन अब रेस्टोरेशन जो है बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, यूसीएच फ्रेंड्स और यूसीएच लवर्स की जो तावन के साथ और मुख्तलिफ जो डोनर्स हैं उनके तावन से यूसीएच आगे जा रहा है। तो बिशप साहब ने मुझे बताया कि साहिवाल में बाय द ग्रेस ऑफ गॉड ये मिशन हॉस्पिटल बहुत अच्छा जा रहा है। लेकिन मैं बस अब ये बताना चाहता हूँ कि आज हमारे जो मिशनरी अदारे हैं, मैं उनके हेड्स को भी ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हम लोग उस पर ध्यान नहीं देते। वहाँ से बहुत कुछ जनरेट हो सकता है। एक टाइम था, मैं बताना पसंद करूँगा, ब्रिगेडियर डैनियल आस्टन साहब एडमिनिस्ट्रेटर थे, तो मैंने उनको प्रपोजल दी थी कि लिबर्टी साइड पर जहाँ सॉल्ट एंड पेपर है वहाँ आप एक प्लाजा बनाएं, वहाँ से आप जनरेट करें। जितने भी वहाँ से आपको फंड आएगा, वो हॉस्पिटल चाहे पुअर पोजीशन में भी हो जाए तो कभी आपको फंड की कमी नहीं होगी। तो आज आप देख लें, वहाँ वो फ्रंट ही ख़त्म हो गया है, वहाँ आपको पार्किंग प्लाजा बनाया गया है, और मेरा ख्याल है कि शायद यूसीएच की बददुआ लगी है। पार्किंग प्लाजे के अंदर भी कोई दुकान या कोई इतनी ज़्यादा वह रौनक नहीं है, खाली पड़े हैं। तो मैं मैसेज ये देना चाहता हूँ कि यूसीएच को आप ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट भी भेजें। वहाँ आप हर किस्म के डॉक्टर्स आ रहे हैं, और वहाँ आप जब पेशेंट भेजेंगे तो वहाँ से पैसा जनरेट होगा। और अब खूबसूरत मेरी दुआ है कि पास्टर अनवर फजल साहब भी उसका विज़िट भी करें, इफ्तिताह भी करें, क्योंकि बहुत अच्छे वार्ड्स
बन रहे हैं, जो इमरान टाइटस साहब को ये सारा क्रेडिट जाता है। और मेरी दुआ है कि सारे जो पाकिस्तान के अंदर हम लोग हैं मुख्तलिफ डिनोमिनेशन से दिल खोल कर यूसीएच को आप जो है वो प्रॉस्पर करें फंड देकर, ताकि खुदा के नाम को जलाल दिया जाए। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। सैमुअल भाई, बहुत खूबसूरत आपने बात की। खुदा आपको बरकत दे और आपको भी कसरत से इस्तेमाल करे जो आपने मैसेज दिया हमारे तमाम लोगों को। तो मेरी दुआएं आपके भी साथ हैं, यूसीएच के भी साथ हैं। तो नाजरीन, जितने भी आप देख रहे हैं, ज़रूर खुदा ने अगर दिया है तो आप भी इनके साथ खड़े हों, और अगर आप खड़े होंगे तो खुदा के फजल से हो सकता है कि वहाँ से कितने बीमार जो हैं वो शिफा पा कर जाएँ। और अगर कोई बीमार जाता है वहाँ पर, तो मेरी चीज़ों ये इदारे वो हैं जो हम सब के लिए क्या है, बरकत का सबब बनते हैं। तो हम सब ने भी इन इदारों के लिए क्या करना है, बायसे बरकत बनना है। तो बजाय कि क्रिटिसाइज़ करने के, हमें इनके साथ खड़े होना है। तो नाजरीन, इसी के साथ हम शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं विनिंग सोल। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं विनिंग सोल। आज मेरे साथ मेरे प्यारे यूसीएच की तमाम टीम आपसे बातें कर रही हैं और आप बरकत पा रहे हैं। क्रिसमस का मौका है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप जितने भी देख रहे हैं, अगर आपके पास कपड़े नहीं हैं तो आप फिक्रमंद ना हो, खाने को कुछ नहीं है फिक्रमंद ना हो। खुदावंद यीशु मसीह आपका प्रोवाइडर है। कपड़े पहन लेना सिर्फ क्रिसमस नहीं है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को देखें कि आपकी ज़िंदगी में अगर नहीं है, उसको दावत दें। जब यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में आ जाएगा तो मेरे अज़ीज़ों सब कुछ आ जाएगा। कलाम लिखा है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ कि हर एक के काम के मुआफिक देने को अजर मेरे पास है। तो मेरे अज़ीज़ों, अब यीशु मसीह की सेकंड आमद होनी है, हमने उसके लिए तैयार करना है। बेशक हम उसकी पैदाइश के दिनों को सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो मैं आप सबको कहूँगा कि आप अपने आप को सेकंड आमद के लिए तैयार करें, ताकि जब वो आए तो हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने, ताकि खुदावंद आपको बरकत दे। तो इसी तरह हमारे साथ जो और गेस्ट हैं उनसे बात करते हैं। हमारे साथ खुदा के बंदा प्यारे भाई फ्रांसिस सुदागर साहब हैं। और प्यारे भाई फ्रांसिस सुदागर साहब, आपकी भी खिदमत को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि आप एक तो वफ़ादार, मैंने देखा है बहुत कम लोग होते हैं जो अपने अदारों के साथ वफ़ादार रहते हैं। कलाम भी कहता है कि जान देने तक वफ़ादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। आप अपने इदारे के साथ भी वफ़ादार हैं, खुदा के साथ भी वफ़ादार हैं। तो आप किस तरह देखते हैं यूसीएच का फ्यूचर, ये आज हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप बड़े अरसे के बाद विनिंग सोल कर रहे हैं और आपने पहली तरजीह जो है यूसीएच टीम को दी। प्रेज द लॉर्ड। और आपकी वसातत से मैं तमाम व्यूअर्स को जो है वो क्रिसमस की मुबारकबाद देता हूँ और आने वाले नए साल की भी मुबारकबाद देता हूँ। मैं क्योंकि एजुकेशनिस्ट हूँ उसी पे बात करूँगा। जी, पहले भी मैंने उसी पे बात की थी और मैं दोनों ग्रुप्स में से जो है वो यूसीएच लवर्स की टीम का हिस्सा हूँ। और जो हमारे जो काम है, एक इमरजेंसी हमने शुरू की हुई है, इमरजेंसी रेनोवेशन हो रही है, और दूसरा जो है वो कॉलेज ऑफ नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ साइंसेज जो है वो रेनोवेट हो रहा है। वहाँ पर पहले जो था वो स्कूल ऑफ नर्सिंग था और जो है 4 और कोर्सेज जो हैं पंजाब मेडिकल फैकल्टी से रिकग्नाइज्ड जो हो रहे थे, लेकिन अब हम उसको जो है लेके जा रहे हैं बीएससी नर्सिंग की तरफ और कुछ स्पेशलाइजेशन। और जो कानत इरशाद साहब जो हैं वो इसको लुक आफ्टर करें, उसके बाद मैं कर रहा हूँ लुक आफ्टर, और हमारी जो पूरी टीम है यूसीएच लवर्स की वो इसको लुक आफ्टर कर रहे हैं। तो वहाँ पे फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से बहुत बुरा हाल था। जो बेसमेंट है वहाँ पे पानी भरा हुआ था 1.5 फुट और गंदगी बहुत थी, और जो पाइपलाइन थी वो सारी टूटी हुई थी, और उसमें जो हमारे जो सीवेज का निज़ाम था वो बहुत ख़राब था, जिसकी वजह से जो है सारा पानी जो है वो बेसमेंट में जाता था। तो 300 फुट लंबी पाइपलाइन 6 इंच की हमने जो
اس میں ڈالی اور جو ہے معیار کو برقرار رکھا ہم نے کہ اچھے سے اچھی ہم نے اس کا پائپ جو ہے لگایا ہے اور اس کے بعد سبمرسیبل پمپ لگایا ہے جس کی وجہ سے اب جو ہے جو پانی ہے گندا پانی جو سیویج کا پانی ہے وہ بیسمنٹ میں نہیں جاتا بلکہ بیسمنٹ میں ایک بہت ہی بڑی جو بلڈنگ کا حصہ ہے وہ اس میں ہے اور اس میں جو ہے ہم نے جو ہے کالج آف نرسنگ جو ہے شروع کرنا ہے. ہم نے سول ورک کافی کر لیا ہے اور اس کی جو ہے اب پینٹنگ کا جو ہے وہ مرحلہ ہے وہ ہو رہا ہے اور اسی طریقے سے جو ہے ادھر جو 64 رومز تھے نرسنگ اسکول میں وہ سارے کے سارے ان کی حالت بہت خراب تھی اور اس میں سے ہم نے جو ہے وہ ایک بلاک جو ہے جس میں 20 رومز ہیں وہ رینوویٹ کیے ہیں اور 20 رومز کو رینوویٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم 40 کے قریب جو ہے اسٹوڈنٹ جو ہیں نرسز فیمیلز جو ہیں وہ یا دوسرے جو کورسز میں آتی ہیں وہ اس میں اکوموڈیٹ ہو سکیں گی اور یہ سارا جو ہے کریڈٹ ہے ایک ٹیم ورک کا ورک ہے جس میں ایڈمنسٹریشن جناب ہمارے بڑے ہردل عزیز ایڈمنسٹریٹر عمران ٹائٹس بھٹی صاحب, مسٹر کینتھ ارشاد صاحب اور جو پریزیڈنٹ ہیں ہمارے یو سی ایچ لورز کے ریاض نوید صاحب اور پوری ٹیم یو سی ایچ لورز کی وہ جو ہے دن رات کوشاں ہیں اور ہم نے یہ اس وقت شروع کیا جب کہ گرمی میں کوئی 1 منٹ بھی اپنے گھر سے باہر نہیں تھا نکلتا, بہت زیادہ گرمی ہوتی تھی تو اس میں بھی ہم نے دن رات کوشش کی ہے کہ یو سی ایچ کو جو ہے اپنے جو ہے کام سے جو ہے نا اس کو نکھاریں. پیسہ نو ڈاؤٹ آپ نے دیا, سب نے, عوام نے دیا ہے, ہمارے جو کمیونٹی نے دیا ہے, باہر جو ہیں وہ جو اندرون ملک ہیں انہوں نے بھی, لیکن اس کو جو ہے یوٹیلائز کرنا جو ہے وہ بڑے احسن طریقے سے جو ہے یو سی ایچ لورز اور فرینڈز آف یو سی ایچ نے کیا ہے اور ابھی تک جو ہے وہ ایمرجنسی تقریباً مکمل ہو چکی ہے اور وہ پہلے 5 بیڈ کی ایمرجنسی تھی, اب تقریباً 16 بیڈ کی ایمرجنسی اور اس میں ایک مائنر آپریشن تھیٹر ہے اور ساتھ اس میں جو ہے لائف سیونگ ڈرگس کے لیے ہم نے ایک فارمیسی جو ہے وہ بنائی ہے اور اس کو اس طرح سے رکھا ہے کہ جب آپریشن ہو رہا ہوگا تو وہاں سے ایک کھڑکی ہم نے ساتھ رکھی ہے, اس میں سے جو ہے وہ سرجنز جو ہیں وہ وہاں سے میڈیسن فارمیسی سے لے سکیں گے اور پیشنٹ کو جو ہے بالکل یہ نہیں ہوگا کہ یہ جاؤ پرچی یہ لے لو اور باہر سے میڈیسن لیں, سب کچھ اندر ہی ہوگا اور پیشنٹ کا پورا مکمل جو ہے نا اس کی میڈیسن اور اس کی جو سرجیکل کے جو ایکوپمنٹس ہیں وہ سارے ادھر سے ملیں گے. اور اس کے بعد ہم نے 2 جو ہیں علیحدہ علیحدہ آئسولیشن روم بنائے ہیں 2 بیڈ کے, جس میں ایک جو ہے وہ جو ایکسیڈنٹل کیس ہیں ان کو جو ہے وہ ڈیل کریں گے اور دوسرا ریسیسیٹیشن روم ہے وہ 2 ادھر ہوں گے اور یہ بالکل آئسولیٹ ہوگا. اور اس کے بعد جو ہے وہ پیشنٹ کو ایمرجنسی میں داخل کریں گے لیکن ان کے جو لوائقین ہیں ان کے لیے ہم نے علیحدہ سے باہر جو ہے وہ پروگرام بنایا کہ اس کے شیڈ ہوگا, وہاں پہ بیٹھنے کی جگہ ہوگی اور پورا جو ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق بنایا ہے, یعنی کہ فائر فائٹنگ ہے, اس کے بعد جو ہے جتنے بھی نیٹنگ ہے بیچ میں اور جو ہے کہیں سے بھی جو ہے جا کے ڈاکٹر اگر اویلیبل نہیں بھی ہے تو وہ اس کو اپنے موبائل پہ دیکھ سکتا ہے کہ پیشنٹ کی کیا کنڈیشن ہے اور اگر وارڈ میں ہے تو وہاں پہ بھی وہ دیکھ سکتا ہے اور جلدی سے جو ہے نا اس کی ٹریٹمنٹ شروع ہو سکتی ہے. جہاں تک نرسنگ کالج کا تعلق ہے وہ ہمارے قوم کا ایک درینہ مطالبہ ہے کہ یو سی ایچ میں جو ہے وہ جو بی ایس این جو ہے وہ شروع ہو, کیونکہ ہمارے جو بچیاں ہیں اور بچے ہیں جو وہ ان کو ایجوکیشن ملے گی تو وہ آگے ترقی کر سکیں گے. اور ہمارے جو ماں باپ ہیں آج کل جو ہیں اس وقت اور جن کے بچے ہیں وہ بھی بڑے اس بارے میں اویئر ہیں کہ ان کے بچوں کے لیے کوئی ایسا تعلیمی ادارہ ہونا چاہیے, کرسچن تعلیمی ادارہ, جہاں پہ ان کے بچے اور بچیاں جو ہے تعلیم حاصل کر سکیں. تو یہ بی ایس این جو ہے وہ ناگزیر ہو گیا ہے اور یو سی ایچ میں یہ بنے گا. ہم پوری ٹیم جو ہے وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ بی ایس این جلدی سے جلدی شروع ہو جائے, لیکن بلڈنگ کو جو ہے رینوویٹ کرتے کرتے 6 مہینے ہو گئے, تو خدا نے چاہا تو اس سال نہیں تو ہم اگلے سال کا بیچ جو ہے وہ ضرور
اپنے UCH میں جو ہے وہ ٹریننگ کے لیے BSN کے لیے لیں گے اور پوری قوم کو جو ہے خوشخبری دیں گے کہ ان کے بچے بڑے کرسچن ماحول میں یہاں پہ رہ کے پڑھ سکیں. بہت خوبصورت، خداوند آپ کو برکت دے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ کی ساری ٹیم کو بھی جو یہ کام کیے ہیں، کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ باتیں کرنا بڑا آسان ہے، پریکٹیکلی کام کرنا بڑا مشکل ہے. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کو، آپ کی ساری ٹیم کو، اور میری دعائیں ہیں کہ خدا کا فضل فرانسس سوداگر صاحب آپ کی ساری ٹیم کو خدا اس کا اجر بھی دے گا آنے والے دنوں میں. اور جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں، جس طرح ایجوکیشن کی بات کی گئی کہ بچے BSN کرنے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے بچے امریکہ دوسرے ملکوں میں جا کر کیا کرتے ہیں، جابز کرتے ہیں. تو جتنے بھی بچے اگر آپ UCS سے پڑھ کر بھی گئے ہیں، آپ نے یہاں سے کورس کیے ہیں، اسٹڈی کی ہے، آپ کسی ملک میں کام کر رہے ہیں، تو آپ کو بھی چاہیے کہ جس طرح کہ آپ کا بھی کام ہے کہ جو بھی خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ہم دیتے ہیں خدا کے لیے، تو آپ بھی اپنا حصہ وہاں سے بیٹھ کر امریکہ سے دوسرے ممالک سے UCH کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ آپ کی چھوٹی چھوٹی بلیسنگ کی وجہ سے میں دیکھتا ہوں کہ کتنا زیادہ کام ہو سکتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے. اگر آپ پڑھے لکھے ہیں وہاں سے، میں نے سوداگر صاحب کو دیکھا کہ انہوں نے یہاں سے ہی سیکھا، اور آپ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں شیخ زید میں بھی کام کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے UCH کو نہیں چھوڑا. انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے اس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کو فرانسس سوداگر صاحب، خدا آپ کو بڑھائے. اور آپ نے جو باتیں کی ہیں آنے والے دنوں میں لوگ یقیناً برکت پائیں گے اس ہاسپٹل سے. تو اسی طرح ہمارے ساتھ پیارے بھائی جناب ریاض نوید صاحب ہیں، اور خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں صدر UCH لورز گروپ سے تعلق رکھتے ہیں. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں ریاض نوید صاحب کہ لورز گروپ کا کیا کام ہے، لورز گروپ کیا کرتا ہے، اور اس کے بارے میں بتائیں. تھینک یو سو مچ پاس صاحب. آپ نے ہمیں پروگرام میں انوائٹ کیا، اور ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں کہ جب ہم نے جو 6 مہینے پہلے جب شروع کیا تھا تو آئزک ٹی وی نے اس وقت ہمیں موقع دیا، اور ہماری جو اس کمپین کو آگے چلانے میں وہ بڑا ہیلپ فل ثابت ہوا تھا. تو اس کے لیے ہم آپ کا بہت شکر گزار ہیں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو سفر ہم نے 6 ماہ پہلے شروع کیا تھا UCH کی ریسٹوریشن کا اور رینوویشن کا، وہ بڑی کامیابی سے بڑے اچھے طریقے سے جاری ہے. اور اس میں جب پہلے ہم نے سٹارٹ کیا تھا اس کے مقابلے میں ابھی بہت زیادہ امپرومنٹ ہے. ہماری کوشش تھی کہ ہم پوری جو کرسچن قوم ہے پاکستان میں اور جو اوورسیز ہیں ان کو ایک پیج پہ لائیں کہ وہ UCH کے بارے میں پازیٹیولی سوچیں. تو ہم اس چیز میں بہت حد تک کامیاب ہوئے. اور اب ہم ابھی تک جو ہے نا وہ ایمرجنسی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے UCH لورز کے پلیٹ فارم سے جو ہم کر رہے تھے وہ اب آلموسٹ کمپلیشن میں ہے. آپ وزٹ کریں، ہم آپ سب کو انوائٹ کرنا چاہیں گے کہ آپ UCH میں وزٹ کریں. آپ دیکھیں گے کہ آپ ایک دفعہ دیکھ کے ہی اس کو آپ کو خوشی ہوگی کہ یہ کام کتنے اچھے طریقے سے ہوا ہے. ہم نے وہاں پہ ایک ایک چیز پہ بہت محنت کر کے، بہت اچھے طریقے سے پلان کر کے، ان کی کوالٹی پہ، ڈیزائن پہ، ہر چیز پہ اتنی محنت کی ہے کہ ایک دفعہ آپ وہاں پہ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی ہم نے پورے جو ہے نا ایمانداری سے، اور جیسے کہ ہم پورا محبت کرتے ہیں UCH کے ساتھ، جیسے UCH لورز ہیں ہم، تو ہم نے محبت کے ساتھ اس کو ایمرجنسی کو رینوویٹ کیا ہے. اس کو ہم بہت جلدی ہوپ فلی ان ویک اور 2 کمپلیٹ کرنے جا رہے ہیں، اور پھر وہاں پہ ڈاکٹرز اور پیشنٹس وہاں پہ آنا شروع ہو جائیں گے. تو ایک اور چیز میں UCH کے لورز کے پلیٹ فارم سے آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ جو کام ہم نے شروع کیا تھا یہ ابھی ختم نہیں ہوا. ابھی پورا ہاسپٹل جو ہے نا وہ پڑا ہوا ہے جس کی رینوویشن ہونی ہے. ایمرجنسی یا ایک وارڈ ہم کر کے تو وہ کمپلیٹ نہیں ہو جائے گا ہاسپٹل، ہمیں اور بہت سی جگہ ہے جہاں پہ کام کرنا ہے. تو UCH لورز کے پلیٹ فارم سے ہم بہت جلدی 1 یا 2 ہفتوں میں CCU پہ کام کرنے جا رہے ہیں،
उसको एमरजेंसी जैसे ही कंप्लीट होगी हम CCU पे उसी वक्त काम स्टार्ट कर देंगे। और खुदा का शुक्र है कि वो इतने अपने लोगों को उठा खड़ा कर रहा है कि वो हमें फाइनेंशियल सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। एक हमारे बहुत अजीज़ डॉक्टर साहब हैं, उन्होंने CCU के लिए हमें 1 करोड़ रुपए की जो है ना वो ग्रांट दी है कि आप इस पे काम करें, तो हम उसके लिए भी उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। और हम ये आप लोगों को गारंटी देना चाहेंगे UCH लवर्स के प्लेटफॉर्म से कि आप एक जो आपका पैसा है वो UCH में यूज़ हो रहा है, किसी वक्त किसी टाइम आप उसके बारे में हमसे डिटेल मांगे, हम आपको देंगे कि ये पैसे हमारे पास आए, ये यहाँ पे लगे, ईच एंड एवरीथिंग हम आपको क्लियरली बता देंगे, ठीक है। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट अभी भी अगर किसी के दिल में है कि जी अगर UCH में कोई पैसे जाते हैं या वहाँ पे मतलब वो सही यूज़ नहीं होते, तो ये ख़त्म करके हम आपको गारंटी देते हैं कि आपका एक पैसा वहाँ पे ईमानदारी से यूज़ हो रहा है। और इसके साथ साथ पासर मैं आपको एक और बताना चाहूँगा कि हम ये नहीं है कि सिर्फ बिल्डिंग को ही नया कर रहे हैं। अभी 2 दिन पहले एक UNO का एक रिप्रेजेंटेटिव है, उससे मेरी बात हो रही थी और वो मेरी उनसे 2 घंटे तकरीबन वो मीटिंग हुई। एंड दे आर विलिंग टू सेंड डॉक्टर्स एंड नर्सेज इन UCH फ्रॉम USA एंड डिफरेंट अदर यूरोपियन कंट्रीज। तो हम बहुत जल्दी देखेंगे, खुदा ने चाहा तो हमारे पास फॉरेनर डॉक्टर्स भी अवेलेबल होंगे, हमारे पास नर्सेज और इस तरह से फॉरेनर स्टाफ भी अवेलेबल होगा। और हमने जिस तरह से एक विजन है हमारा UCH लवर्स का कि हम UCH को एक जैसे आज से 20-30 साल पहले ये एक टॉप का हॉस्पिटल था, उसी लेवल पे ला के छोड़ेंगे और हमारा ये हम इसको कंटिन्यू करेंगे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मैं अप्रिशिएट करता हूँ प्यारे भाई रियाज मीद आपको, UCH लवर्स को और तमाम उन डोनर्स को भी जो आपके साथ खड़े होते हैं। और आपने बात की थी कि लोग समझते हैं कि ये पैसे कहाँ, जो नहीं ना देते वो ये बातें करते हैं, जो देते हैं वो नहीं बात करता। तो आप इन लोगों की परवाह ना किया करें। मैं इमरान साहब को भी एक अप्रिशिएट करूंगा, आपकी सारी टीम को भी, कि आप लोगों की परवाह ना किया करें। जो नहीं ना देते वो बातें करते हैं, जो देते हैं वो नहीं बातें करते, क्योंकि उनको आप पे एतबार है और सारी कौम आप पर क्या करती है, ट्रस्ट करती है। आप सारे जो हैं आपको प्यार है UCH से, तो आप इसकी बहाली के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं रियाज भाई आपको अप्रिशिएट करता हूँ, आपकी टीम को भी अप्रिशिएट करता हूँ। तो मैं चाहूँगा कि खुदा के बंदा प्यारे भाई इमरान टाइटस, आप क्योंकि इसके रूरवा हैं, आप हेड इसको कर रहे हैं, तो आखिर में हमारे नाजरीन को क्या मैसेज देना चाहते हैं? थैंक यू भाई साहब। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ये ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा कि जिस तरह, इसलिए मैंने शुरू में डिटेल नहीं बताई थी क्योंकि मैं चाहता था कि पास्टर साजिद, फ्रांसिस साहब और रियाज साहब आपको ज़्यादा डिटेल बताएं ताकि लोगों को एक पॉजिटिव मैसेज जाए। मैं उन सारी बातों की एक तो बिल्कुल जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि तस्दीक करता हूँ कि जिस तरह इन्होंने बताया, बहुत जल्द हम UCH का जो माजी की एक ग्लोरी को हम याद करते हैं, हम खुदावंद की मेहरबानी से और आपकी मदद से हम उसके हाल और मुस्तकबिल को भी वैसा ही पाएंगे। मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि जब फ्रांसिस साहब ने हॉस्टल के हवाले से बात की तो मैं समझता हूँ कि मुझे इस चीज़ को रिकग्नाइज़ करना चाहिए। ऑल्दो के हमारे कुछ डोनर्स ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमारा नाम मत लें, लेकिन मैं उनको भी ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आपका नाम लेना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप जैसे दूसरे लोग इस चीज़ से हिम्मत पकड़ें, हौसला पकड़ें और वो भी आगे आएँ और हमारी मदद करें ताकि हम इस अदारे की बेहतरी और बहाली के लिए आगे बढ़ सकें। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ फादर जेम्स चन्नन का, जिन्होंने उन 20 कमरों को भाई साहब कम्प्लीटली रेनोवेट किया। हमें वहाँ पे बंकर्स दिए, बंकर्स के साथ गद्दे दिए और स्टडी चेयर्स दी ताकि वो बच्चे जो 40 बच्चे उन 20 कमरों में आने हैं वो मुकम्मल तौर पे वहाँ पे वो एक अच्छे तरीके से रिहाइश कर सकें। दूसरा, मैं पाकिस्तान आउटरीच फाउंडेशन है अमेरिका में, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने अभी, क्योंकि आपको पता है कि वहाँ पे तो लोग
पूरे साल की प्लानिंग करते हैं। मिस्टर सुहेल असलम हैं जो उसके चेयरमैन हैं, उन्होंने पर्सनली अपनी एफर्ट से यूसीएच की मदद करने के लिए हमें कॉलेज ऑफ नर्सिंग के हवाले से पहले 2 लाख रुपया भेजा। फिर अभी क्योंकि सबको पता है कि अभी हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि हम अपनी सैलरीज़ वगैरह एकदम से पूरी कर सकें, अभी फिर उन्होंने हमें 2 लाख रुपया भेजा है। मैं उनका भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और एक और बड़ा अहम नाम जिसके लिए उन्होंने ख़ास कहा था कि मत ज़िक्र करें, लेकिन उनसे माजरत के साथ मैं चाहता हूँ कि ये ज़िक्र करना और उनके नाम को रिकग्नाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह रियाज साहब ने आपको बताया कि सीसीयू के लिए एक डॉक्टर साहब हैं जिन्होंने 1 करोड़ रुपए का ऐलान किया, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो डॉक्टर साहब हैं डॉक्टर नाथन जलील अमेरिका से, और एक वक्त था जब 80s में वो यूसीएच में सर्व करके गए, और उनका पैशन, उनका प्यार यूसीएच के लिए आज भी वैसे ही है। और ये 1 करोड़ रुपया प्योरली उन्होंने अपने अकाउंट से हमें डेडिकेट किया है, जिसमें से $35,000 की ट्रांजैक्शन वो कर चुके हैं। और बाय द ग्रेस ऑफ गॉड जनवरी के फर्स्ट वीक में हम सीसीयू और जो यूसीएच को जानते हैं लोग, मैं उनको बताना चाहता हूँ कि उसके बिल्कुल सामने प्राइवेट ए जो कहलाता था, वहाँ पे 14 रूम्स हैं। इस सारे को हम अपना कार्डिक यूनिट कन्वर्ट करने जा रहे हैं, और खुदावंद की मेहरबानी से बहुत जल्द हम सारी कौम के साथ इस खुशखबरी को शेयर करेंगे। और अगेन इस बात को इंडोर्स करना चाहता हूँ कि स्टैंडर्ड्स, पंजाब हेल्थ कमीशन की रिक्वायरमेंट, इंटरनेशनल जो SOPs हैं, उन सब को जो है वो बिल्कुल उसका ख्याल रखा जा रहा है। हमारे एक बड़े बुज़ुर्ग, अहम बुज़ुर्ग, बहुत बड़ा नाम प्रोफेसर अर्नस्ट डलवी जो FC कॉलेज से रिटायर हुए, और द न्यू स्कूल के नाम से मॉडल टाउन में उनका एक बहुत बड़ी खिदमत है, और वो अक्सर अदारों की माली मदद करते हैं। हम उनके पास भी गए क्योंकि कॉलेज ऑफ नर्सिंग के हवाले से हमें वहाँ पे 5 किस्म के लैब्स चाहिए, जिसमें कंप्यूटर लैब है, लाइब्रेरी है, स्किल लैब्स हैं, और इस तरह और बाकी दूसरे लैब्स हैं। तो उन्होंने हमें 5 लाख रुपया कंप्यूटर लैब के लिए दिया, और हमने उस लैब को उनके नाम से मंसूब किया है। जब हम उसकी ओपनिंग करेंगे तो उनको बुलाएंगे, और ज़रूर उसके उनका वो अपनी तख्तीक ख़ुद अपने नाम से वो देखेंगे कि वहाँ पे लगी होगी। इससे पहले भी जब पंजाब मेडिकल फैकल्टी के साथ हमें अपनी ट्रेनिंग्स रिकग्नाइज़ करानी थी, तो उस वक्त भी हम उनके पास गए थे, तो उन्होंने हमारी मदद की। ये नाम बताने इसलिए बहुत ज़रूरी हैं कि एक तो खुदावन इन ऐसे बुज़ुर्गों को, ऐसे साथियों को अपने अदारों पे, अपनी कौम में सलामती दे, ज़िंदगी दे, और ज़्यादा ब्लेसिंग्स दे, और इनसे दूसरे लोगों को ये मोटिवेशन मिले कि उन्हें अपने अदारों के लिए काम करना है। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आप कुछ वहाँ पे ओन करते हैं तो हमें बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना फ्रेंड्स ऑफ यूसीएच को, ना लवर्स ऑफ यूसीएच को, कि अगर आप कोई वार्ड अपने नाम करना चाहते हैं, अगर आप कोई साइड रूम अपने नाम करना चाहते हैं, कोई और चीज़ आप इस चाहते हैं कि आपके किसी प्यारे के नाम से मंसूब करके वहाँ पे डेडिकेट की जाए, तो वो भी बाहैसियत एडमिनिस्ट्रेटर मैं आपको बिल्कुल ये बता रहा हूँ और वेलकम कर रहा हूँ कि आप आइए, हम वो करेंगे। भाई साहब, क्रिसमस सीज़न है और कॉलेज ऑफ नर्सिंग की बड़ी बात हुई, तो मैं ख़ास तौर पे अभी अंडरस्टैंडिंग ये थी कि हम अभी उसका नाम डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे, लेकिन क्रिसमस के हवाले से मैं ये बताना चाहता हूँ कि इसको दुआ में रखें। यूसीएच नर्सिंग ऑफ कॉलेज का जो नाम होगा विद परमिशन ऑफ कैनत साहब, क्योंकि ये जैसा मैंने आपको बताया कि अभी हमें अनाउंस नहीं करना था, वो होगा जीसस एंड मैरी यूसीएच नर्सिंग कॉलेज एंड अलाइड हेल्थ सेंटर। इसको हम प्रॉपरली रजिस्टर करवाने जा रहे हैं। इसको ख़ास तौर पे अपनी दुआओं में रखें कि आने वाला जो 2021 का बैच है, तब तक खुदा हमें सारे वसाइल मुहैया करे, पेपर वर्क में हमारी मदद करे, और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं उनके दिलों को नरम करे, ताकि यूसीएच का जो एक एजुकेशन कंट्रीब्यूशन था वो खुदावंद की मेहरबानी से दोबारा बहाल हो सके। बहुत खूबसूरत, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं अप्रिशिएट करता हूँ इमरान साहब आपके सारे कामों को भी जो आप कर रहे हैं। आपने डोनर्स की बात की, जितने भी आप यूसीएच के सपोर्टर हैं, खुदा आपको भी बरकत दे। हम आपके लिए भी दुआ करेंगे। अगर उन्होंने दावत दी है कि अगर कोई भी शख्स, आप भी चाहते हैं कि आपके नाम का वार्ड बन जाए
یا آپ چاہتے ہیں کہ کوئی روم کی آپ ایک روم کو ہی لے سکتے ہیں کہ اس کو آپ اگر چاہتے ہیں کہ اس کے اندر جتنا بھی کام ہے ہونے والا ہے وہ پیسے لگا کر اگر آپ کے نام کی تختی چاہتے ہیں تو وہ بھی اس بات کے لیے بھی تیار ہیں. تو میں تمام جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں اگر آپ کو خدا نے وسائل دیے ہیں تو ضرور آپ کیا کریں اس کے پارٹنر بنیں تاکہ خدا آپ کو برکت دے. تو ناظرین میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آج کے پروگرام کے وسیلہ سے UCH کی ٹیم نے اپنی ساری جتنی بھی ان کی کاوش تھی انہوں نے پیاروں کے ساتھ شیئر کی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی ان کے لیے دعا بھی کریں اور ان کے ساتھ کھڑے بھی ہوں تاکہ یہ ادارے جو ہیں ہماری پہچان بنتے ہیں. جس طرح کہ ہم لاہور میں جب گزرتے ہیں تو کراس UCH کے اوپر لگی ہوئی ہے اور میں دیکھتا ہوں تو خوشی ہوتی ہے کہ کرسچن ایک لبرٹی آپ دیکھیں ایسی جگہ ہے جو مین لاہور ہے. تو یہ جتنے بھی آپ چرچز دیکھ رہے ہیں ادارے دیکھ رہے ہیں ضرور آپ کیا ہوں اس کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ خدا آپ کو بھی برکت دے. آئے ناظرین اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم دعا کریں گے ان کے لیے. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. میں اپنے پیارے بھائی عمران ٹائٹس بٹی صاحب کے لیے جو کہ خدا UCH کے ایڈمنسٹریٹر ہیں اور خدا دیکھ تیرا پاک روح القدس انہیں اپنا وزڈم دے، اپنی فیور دے تاکہ تیرا بندہ عمران ٹائٹس بھٹی تیرے جلال کے لیے استعمال ہو. تیرا پاک روح القدس نئے سال میں نئی برکات کو ان کے لیے کھولے تاکہ جتنے بھی ان کے کام رہتے ہیں جو دنوں کا کام ہے سیکنڈوں میں زور میں لے کر آ. ان کو خدا تو بڑے ڈونرز دے تاکہ جو خدا ملینز میں ان کے پاس پیسہ دینے والے ان کو ڈونر دے تاکہ مسیح کے نام میں جو کام ہے مسیح کے نام سے جلد ہو اور تیرا پاک روح القدس ان کی ساری سیلری کا بھی انتظام کرے. اسی طرح میں پیارے بھائی کینت ارشاد کے لیے خدا ان کی ساری ٹیم کے لیے برکت چاہتا ہوں. اسی طرح پیارے بھائی ریاض نوید ان کی ساری فیملی کے لیے برکت چاہتا ہوں. UCH لور گروپ کے تمام نمائندوں کے لیے برکت چاہتا ہوں. اور اسی طرح خدا میں پاسٹر ساجد سراج صاحب اور خدا ان کی فیملی کے لیے برکت چاہتا ہوں. پیارے بھائی فرانسس سداگر ان کی فیملی کے لیے برکت چاہتا ہوں. اسی طرح پیارے بھائی سیموئل کھوکر صاحب اور ان کی فیملی کے لیے تجھ سے درخواست کرتا ہوں جب یہ تیرے کام کے لیے سوچتے ہیں تیرا پاک روح ان کے لیے سوچے اور ان کو برکت دے. آج میں UCH کے تمام جتنے بھی خدا کمرے ہیں ان کو تیرے لہو میں چھپا دیتا ہوں. وارڈز کو تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں. ہر ایک وارڈ کے لیے ہر ایک خدا دیکھ کمرے کے لیے لوگ اٹھا کھڑے کر تاکہ جو ان کے ساتھ کھڑے ہوں ان کے مددگار بنے اور تاکہ UCH باپ بیٹے روح کے نام میں دوبارہ سے بحال ہو. تو انہیں اچھے ڈاکٹرز بھی دیں، نرسز بھی دیں، گورنمنٹ کے دلوں کو بھی کھول تاکہ گورنمنٹ بھی پاکستان ان کے ساتھ کھڑی ہو. اور اسی طرح میری دعا ہے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں جو بیمار ہیں ان کو سلامتی بخش اور خدا جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار فراہم کر. جن کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے ان کو کھانے کو مہیا کر. تیرے کلام میں لکھا ہے فکر نہ کر کیونکہ خدا تو ہماری ساری ضرورتوں کو جانتا ہے. میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں جب کرسمس کے دن ہے خدا تیرے لوگ پریشان ہیں ان کے غم کو خوشی میں تبدیل کر تاکہ جو خدا مایوس ہیں ان کا غم خوشی میں بدل جائے. اور میری دعا ہے تیرا چہرہ ہم سب کی طرف متوجہ رہے، ہم سب کو محفوظ رکھے اور بڑی برکت دے. آج کے وننگ سول کا سارا آنر ساری عزت تیرے بیٹے یسوع کو دیتا ہوں مسیح کے نام میں، آمین. ہم خدا کی سکھائی دعا میں شریک ہوں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک منا جائے، تیری بادشاہت ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کٹیا آج ہمیں دے، جس طرح اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض معاف کر. آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا کہ جو بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تیرا رہے، آمین. آخری کلمات میں خدا کے خادم پادری ساجد سراج صاحب سے درخواست کروں گا وہ ادا کریں. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سب کے ساتھ بالخصوص آئزک TV پادری انور فضل اور UCH کی پوری ٹیم کے ساتھ اور تمام مقدسین اور عالمگیر کلیسیا کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین آمین آمین.
थैंक यू वेरी मच प्यारे भाई इमरान टाइटस साहब, आपका भी, साजिद सराफ साहब आपका भी, और फ्रांसिस सदागर साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। प्यारे भाई रियाज नवीद साहब आपका भी शुक्रगुजार हूँ। प्यारे भाई सैमुअल कोकर साहब आपका भी, और इसी तरह कैनत इरशाद साहब आपका भी। खुदा आपको बहुत बरकत दे और अपने जलाल के लिए इसी तरह इस्तेमाल करता रहे। तो नाजरीन, आपने भी आज का विनिंग सोल देखा और बरकत पाई। अब मुझे इजाज़त दीजिएगा, फिर मिलेंगे आपके साथ नए प्रोग्राम में। पाकिस्तान जिंदाबाद।